اللہ ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ शारका, आपकी एस्ट्रोलॉजर। इस वीडियो में आप लोग देखेंगे कैंसर वालों के लिए 5 फरवरी से लेके 11 फरवरी तक का हफ्ता कैसा रहेगा। आप लोगों के लिए जो वीडियोस मैं बहुत सी रिसर्च करके लेकर आती हूँ वो आप लोगों के लिए तो फ्री होती हैं, लेकिन अगर आप लोग मेरी इन वीडियोस को सब्सक्राइब करेंगे तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन होगी। ये मेरी प्रेडिक्शंस न्यूमरोलॉजी, वैदिक एस्ट्रोलॉजी और वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से होती। 5 फरवरी 2024 आज का दिन कैंसर से ताल्लुक रखने वाले मर्द, खवातीन, बूढ़े बच्चों के लिए प्लैनेट्स की पोजीशन क्या असरात लेकर आई हैं, क्या करना है, किन चीजों से बचना है, ये तमाम बातें आप लोग मेरी इस वीडियो में जान सकते। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी आज के दिन मैरिड खवातीन के हवाले से। मैरिड मेरी बहनें जो कि हाउस वाइफ हैं, आज के दिन आप लोगों को अपनी देखभाल के लिए एक खास वक्त मुकर्रर करने की जरूरत होगी और अपने लिए जज्बाती इस्तेहकाम पर तवज्जो देने का मशवरा दिया जाता। आज के दिन आप लोगों को घरेलू तमाम मसरूफियात के साथ साथ अपनी भी देखभाल करना बहुत ज़रूरी होगी। सेहत का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। घरेलू मसरूफियात की वजह से, किसी तनाव की वजह से आप लोग जहनी टेंशन का, जहनी थकावट का शिकार भी हो सकते हैं। जज्बाती इस्तेहकाम पर तवज्जो ज़रूर दीजिएगा। घर में कोई ना कोई ऐसी बात, ऐसा मसला हो सकता है जिसमें आप लोगों को अपने रवैये में स्टेबिलिटी लानी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैरिड खवातीन की मैं बात करी तो साथ ही बात करूंगी वर्किंग वुमेन्स के हवाले से। आज का दिन आप लोगों को अपने वजदान पर भरोसा करते हुए किसी भी चैलेंज से निपटने के लिए खुद को तैयार करना होगा। आज का दिन आप लोगों के लिए अपने करीबी ताल्लुकात को बहुत अच्छे से लेके चलना होगा। कहीं ना कहीं आप लोगों को अपनी लाइफ में आने वाले चैलेंजेस का टकराव हो सकता है, इस हवाले से आज का दिन इंपॉर्टेंट रहेगा। जॉब करने वाले अफराद के हवाले से मैं बात करूंगी। जॉब करने वाले मेरे भाई बहनों के लिए आज के दिन किस्मत आपके साथ रहेगी। तरक्की और कामयाबी की बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आज सारा दिन आप लोगों के साथ रहेंगी। एक पॉजिटिविटी आप लोगों के अंदर रहेगी जिसकी वजह से आप अपने तमाम मसाइल का बेहतर अंदाज में हल निकाल सकते हैं, बेहतर अंदाज में अपने काम की जगह पर अपनी एफर्ट्स दिखा सकते हैं। बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले से बात करूंगी। आज के दिन बिजनेस करने वाले मेरे भाई बहनों को अपने लिए, अपने हालात में चीज़ें नेविगेट करने में बड़ी हेल्पफुल आज का दिन साजगार साबित हो सकता है, हेल्पफुल साबित हो सकता है, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं कि कौन सी चीज़ें हैं, कौन से ट्रैक्स हैं जिन पे चल के आप अपने बिजनेस को बहुत बेहतर कर सकते हैं। मालियाती फ़ायदों के बड़े आज आप लोगों के लिए इम्कानात नज़र आ रहे हैं, तो कोशिश करते रहिएगा। इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला आप लोगों की खास मदद करेंगे। मैं बात करूंगी स्टूडेंट्स के हवाले से। स्टूडेंट्स को आज अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स में कुछ एडजस्टमेंट की ज़रूरत पड़ सकती है। आज के दिन आप लोगों के लिए अपने काम के सिलसिले में कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा कर रही हैं। कोशिश करके अपनी पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी बातचीत आप अपने टीचर से करना चाह रहे हैं, अपने प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन चाह रहे हैं, तो उसके हवाले से आज का दिन साजगार रहेगा। ऑल ओवर बात करेंगे आज का दिन कैंसर से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए एक अच्छा कॉम्बिनेशन लेकर आया है। आप लोगों के लिए अपने ज़िंदगी के रास्तों को चुनने के लिए, अच्छाई बुराई देखने के लिए आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। 6 फरवरी 2024 आज का दिन कैंसर से ताल्लुक़ रखने वाले मर्द, खवातीन, बूढ़े, बच्चे, चाहे आपका ताल्लुक़ ज़िंदगी के किसी भी शोबे से है, क्या करना है, किन चीज़ों से बचना है, ये तमाम बातें आप लोग मेरी इस वीडियो में जान सकते। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी मैरिड खवातीन के हवाले से। मैरिड मेरी बहनें जो कि हाउस वाइफ हैं, आज का दिन आप लोगों के लिए चांद आपके 7th हाउस से गुजर रहा है, जिसका मतलब है आप लोगों के लिए अगर घरेलू कुछ तनाज़ात का सामना आज करना पड़ रहा है अपने रिलेशंस में, हस्बैंड के साथ ताल्लुकात में, तो एक अच्छी कम्युनिकेशन आप लोगों के लिए उन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेकर आई है। आज का दिन आप लोगों को हर तरह के प्रॉब्लम्स के लिए, तनाज़ात के हल करने के लिए अपनी ज़बान की मिठास से जो है वो बहुत ज़्यादा आप लोग मदद हासिल कर सकते हैं, इस हवाले से इम्पॉर्टेंट रहेगा। मैं बात करूँगी वर्किंग वुमेन्स के हवाले से। मैरिड मेरी बहनें जो कि वर्किंग वुमेन्स हैं, आज के दिन आप लोगों को अपने जो रिश्ते हैं, अपने रिलेशंस हैं, आपके बच्चे, आपका हस्बैंड, उनके साथ आप लोगों को बातचीत करते वक्त दिल और दिमाग को खुला रखना होगा। आप लोगों के लिए भी कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा मैटर कर रही हैं आज के दिन, और कोशिश कीजिएगा कि आपकी जो पेशा वाराना ज़िंदगी है उसका इम्पैक्ट आपकी घरेलू ज़िंदगी पे ना पड़ना चाहे। जिस जगह जो काम है वो चीज़ वहीं पर रखिए और अपनी ज़िंदगी को बेहतर अंदाज में बैलेंस करने की कोशिश कीजिएगा। स्टूडेंट्स के हवाले से मैं बात करूँगी आज के दिन आप लोगों को, वो मेरे भाई बहन जिनका ताल्लुक़ किसी भी सब्जेक्ट से है,
آپ لوگوں کو اپنے اسٹڈی سے ریلیٹڈ تمام شعبوں میں بھروسہ بہت زیادہ ضروری ہے. آج کے دن کانفیڈنس رکھنا آپ کو اپنے اوپر بہت زیادہ ضروری رہے گا. یہ چیز آپ کی اسٹڈی میں ہیلپ فل ثابت ہو سکتی ہیں. بزنس کرنے والے افراد کے حوالے سے میں بات کروں گی. آج کے دن آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو انرجی کے ساتھ شروعات ہوگی. آج کے دن آپ لوگ دیکھیں گے کہ اپنے دن کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. پازیٹیوٹی عروج پہ ہوگی جس کی وجہ سے فیصلے بہت بہتر انداز میں ہونے جا رہے ہیں. اور بزنس کرنے والے میرے بھائی بہن جن کا تعلق فرنیچر سے ہے یا لکڑی سے ریلیٹڈ کسی طرح کا بزنس، آج کے دن آپ لوگوں کے لیے بہترین اپرچونیٹی سے بھرا ہوا ہو سکتا ہے. جاب کرنے والے افراد کے حوالے سے میں بات کروں گی. جاب کرنے والے میرے بھائی بہنوں کے لیے آج آپ کو بہت سے رابطوں کو جو ہے وہ برقرار رکھنا ہوگا. اپنے کلیگس کے ساتھ، اپنے باسز کے ساتھ اپنے ریلیشنز کو بیٹر کرنے کی ضرورت ہوگی. اور جہاں کہیں آپ کے کلیگس کو آپ کی مدد کی ضرورت پڑ رہی ہے تو ان کی مدد کرنے میں بالکل ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں. ان کے ساتھ ایک اچھا انٹریکشن بنانا آپ لوگوں کو جاب کے حوالے سے کافی حد تک ہیلپ فل ثابت ہو سکتا ہے. صحت کے حوالے سے بات کروں گی. آج کے دن کینسر سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے صحت پچھلے دنوں سے کچھ بہتر ہے. آپ اپنے بہتر انرجی کے ساتھ اپنے کاموں کو کمپلیٹ کر سکتے ہیں. اور اوور بات کریں گے آج کے دن کینسر سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے کمیونیکیشن اسکلز بہت زیادہ میٹر کر رہی ہیں. ایک اچھی بات چیت آپ لوگوں کے لیے زندگی کے تمام مسائل کا حل لے کر آ سکتے. 7 فروری 2024 آج کا دن کینسر سے تعلق رکھنے والے مرد، خواتین، بوڑھے، بچے، چاہے آپ کا تعلق زندگی کے کسی بھی شعبے سے ہے تو آپ لوگوں کے لیے آج کے دن پلانٹس کی پوزیشن کیا اثرات لے کر آئی ہیں، کیا کرنا ہے، کنزوں سے بچنا ہے، یہ تمام باتیں آپ لوگ میری اس ویڈیو میں جان سکتے ہیں. سب سے پہلے میں بات کروں گی اسٹوڈنٹس کی لائف کے حوالے سے. کینسر سے تعلق رکھنے والے میرے بھائی بہن جو ہیں جن کا تعلق کسی بھی سبجیکٹ سے، آج کے دن آپ لوگوں کے لیے خود شناسی کے طور پہ جانا جا رہا ہے. آج کوئی کریٹیوٹی جو ہے وہ عروج پہ ہوگی جس کی وجہ سے آپ دنیا کے سامنے، اپنے ٹیچرز کے سامنے، اپنے پیرنٹس کے سامنے اپنی شخصیت کا ایک اہم پہلو رکھ سکتے ہیں. میں بات کروں گی جاب کرنے والے افراد کے حوالے سے. جاب کرنے والے میرے بھائی بہنوں کے لیے آج آپ کو اپنے کاموں میں اعتدال پسند ہونا ہے اور اپنے کاموں کے حوالے سے، اپنی زندگی کے روٹین کے حوالے سے چیزوں کا خیال رکھنے کی بہت زیادہ تاکید ہے. آج کے دن آپ لوگوں کے لیے اس طرح سے بھی امپورٹنٹ رہے گا کہ آپ لوگوں کے لیے ایکویریس میں مارس کا آنا یا آپ لوگوں کے لیے کسی جارحانہ رویے کی نشاندہی کر سکتا ہے. اسی لیے تھوڑا سا معتدل رہیے، بیلنس رہیے تاکہ کام کی جگہ پر آپ کی پازیٹیوٹی برقرار رہ سکے. میں بات کروں گی بزنس کرنے والے افراد کے حوالے سے. بزنس کرنے والے میرے بھائی بہنوں کے لیے آج کے دن امپورٹنٹ رہنے والا ہے. کوئی اہم میٹنگ یا کوئی اہم ڈیلنگ آج آپ لوگوں کے لیے ہو سکتی ہے جس میں آپ لوگوں کو اپنے بزنس کے حوالے سے کچھ فیصلے کرنے پڑ سکتے ہیں. اپنے مائنڈ کو پریپیئر رکھتے ہوئے یہ کام کرنا امپورٹنٹ رہے گا. میں بات کروں گی میرڈ خواتین کے حوالے سے. میرڈ میری بہنیں جو کہ ہاؤس وائف ہیں، آج کے دن آپ لوگوں کے لیے چاند کا ایریز میں ہونا یا آپ لوگوں کے لیے اپنے ریلیشنز میں جذباتی گہرائی اور حساسیت کی نشاندہی کرتا ہے. آج کے دن آپ لوگوں کو اس بات کا مشورہ دیا جاتا ہے کہ اپنے جذبات کا خیال رکھیں اور صحت مند کام اور زندگی کا توازن برقرار رکھیں. آج کے دن آپ لوگوں کو اپنے تمام مصروفیات کے ساتھ ساتھ اپنی صحت کا بھی خاص خیال رکھنا ہوگا. میں بات کر رہی ہوں میرڈ خواتین کی تو بات کرتی ہوں ساتھ ساتھ ورکنگ وومنس کے حوالے سے. آج کے دن آپ لوگوں کے لیے اپنی پیشہ ورانہ زندگی اور گھریلو زندگی میں چیزوں کو، کاموں کو بیلنس کرنا تھوڑا سا مشکل رہ سکتا ہے، لیکن آپ کی کوششیں آپ لوگوں کے لیے بہت حد تک سازگار حالات پیدا کر سکیں. بات کریں گے سنگل لوگوں کے حوالے سے. سنگل لوگوں کے لیے آج اپنی پہچان بنانے کے حوالے سے امپورٹنٹ دن ہوگا. اگر آپ لوگ کسی کے ساتھ ریلیشن میں ہیں، ابھی تک بات شادی تک نہیں پہنچی ہے، ایک اچھی شخصیت کے طور پہ آپ لوگ اپنے جو ریلیشن میں لوگ ہیں ان کو دکھا سکتے ہیں کہ آپ ان کے لیے کیا کچھ کرنا چاہ رہے ہیں اور کیا کچھ کر سکتے ہیں. اس حوالے سے آج کے دن آپ لوگوں کے لیے امپورٹنٹ رہنے والا ہے. باقی آل اوور بات کریں گے آج کا دن کینسر سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے ایک اچھا کمبینیشن لے کر آیا ہے. اپنی صحت کا خیال رکھتے ہوئے آپ کو اپنی زندگی کے تمام امور کو سنبھالنا ہوگا، نبھالنا ہوگا. اس طرح سے آپ اپنے پورے دن کو بہت اچھی طرح سے گزار سکتے ہیں. 8 فروری 2024 آج کا دن کینسر سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے مرد، خواتین، بوڑھے، بچے، چاہے آپ کا تعلق زندگی کے کسی بھی شعبے سے ہے، پلانٹس کی پوزیشنز کیا اثرات لے کر آئی ہیں، کیا کرنا ہے، کن چیزوں سے بچنا ہے، یہ تمام باتیں آپ لوگ میری اس ویڈیو میں جان سکتے ہیں. تو سب سے پہلے میں بات کروں گی جاب کرنے والے افراد کے حوالے. جاب کرنے والے میرے بھائی دونوں جو ہیں، بھائی بہن جو ہیں، دونوں حضرات، آپ لوگوں کے لیے آج کا دن سورج اور مرکری یہ دونوں آپ کے حکمت کے 9ویں گھر میں موجود ہیں اور آپ لوگوں کے لیے کچھ چیلنجز کے ساتھ حوصلہ دے رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو اپنے
जो काम काज हैं उसमें बहुत सिंसियर रहना है, उसके साथ आप लोगों को जज्बाती गहराई रखनी है और कोशिश करके अपने कामों को बेहतर अंदाज में आज सर अंजाम देना होगा। मैं बात करूंगी मैरिड ख़वातीन के हवाले से। मैरिड मेरी बहनें जो कि हाउस वाइफ हैं, आज के दिन आप लोगों को अपनी फैमिली में अपनी अना को अपने रिश्तों में थोड़ा सा पीछे छोड़ना होगा, क्योंकि जहाँ कहीं रिश्तों में आपकी अना आ जाएगी, आपकी खुदी आ जाएगी, ये चीज़ें आप लोगों के ताल्लुकात ख़राब करने का बाइस बन सकती हैं। तो आज के दिन आप लोगों को हौसला अफजाई के साथ गुजारना है, थोड़ा सा अपने आप को पीछे रखते हुए, अपनी अना को पीछे रखते हुए रिश्तों को प्रायोरिटी देनी होगी। अपने जो आपसे वाबस्ता लोग हैं, जो लोग आपके दिल के करीब हैं, उनसे थोड़ा सा ख्याल रखते हुए आपको अपनी बातों का, अपनी चीज़ों का ख्याल रखना होगा कि आपकी वजह से कोई भी बात ऐसी ना हो कि रिलेशंस ख़राब हो सकें। मैं बात करूंगी वर्किंग वुमेंस के हवाले से। आज के दिन आप लोगों के लिए अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखभाल, मामूलात में नज़्म व ज़ब्त की अहमियत की याद दिला रहा है। आज के दिन आप लोगों को अपने कामों को अच्छे से मैनेज करना होगा। अपनी ज़िंदगी के मामूलात में थोड़ा सा चेंजिंग लाकर आप अपने दिन को ज़्यादा बेहतर अंदाज में गुजार सकती हैं। मैं बात करूंगी बिज़नेस करने वाले अफराद के हवाले से। बिज़नेस करने वाले जो मेरे भाई बहन हैं, आज के दिन आप लोगों को अपने बिज़नेस से रिलेटेड अपने रास्ते में आने वाली किसी भी रुकावट को नेविगेट करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगा। देखना होगा कि कुछ चीज़ें ऐसी तो नहीं होने जा रही जो आपके बिज़नेस को ख़राब कर सकती हैं, आपके बिज़नेस को लॉस की तरफ ले जा सकती हैं। तो थोड़ा सा अपने माइंड को खुला रखते हुए आप अपनी चीज़ों को नेविगेट ज़रूर कीजिएगा। मैं बात करूंगी सेहत के हवाले से। आज के दिन कैंसर से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को ज़हनी सेहत पर तवज्जो मरकूज़ करना होगा और अपनी जिस्मानी सेहत का भी ख़ास ख्याल रखने की ज़रूरत होगी। आज के दिन आप लोगों को सेहत से मुताल्लिक़ कुछ मसाइल सामने आ सकते हैं जो कहीं ना कहीं आपके दिन में मसरूफ़ियत का, थकावट का बाइस बन सकते हैं। तो अपनी सेहत का आज के दिन आपको ख़ास ख्याल रखना होगा। ऑल ओवर मैं बात करूँगी आज का दिन कैंसर से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को साफ जहन के साथ अपनी चीज़ों को कंबाइन करना होगा, मैनेज करना होगा और पुरसुकून रहने की कोशिश करनी होगी ताकि अपने दिन को बेहतर अंदाज में गुजार सकें। 9 फरवरी 2024 आज का दिन कैंसर से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए प्लैनेट्स की पोजीशन क्या असरात लेकर आई हैं, क्या करना है, किन चीज़ों से बचना है, ये तमाम बातें आप लोग मेरी इस वीडियो में जानते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगी स्टूडेंट्स की लाइफ के हवाले से। स्टूडेंट्स जिनका ताल्लुक़ फाइन आर्ट से है, आज के दिन आप लोगों के लिए कम्युनिकेशन और ताउन कामयाबी की कुंजी साबित होने जा रहे हैं। आज के दिन आप लोगों की कम्युनिकेशन स्किल्स इतनी अच्छी जाने वाली हैं कि आपकी स्टडी से रिलेटेड जितने प्रॉब्लम्स हैं वो हल हो जाएंगे और आप अपनी स्टडी करने के लिए एक बेहतरीन एनर्जी अपने अंदर महसूस कर सकते हैं। जॉब करने वाले अफराद के हवाले से मैं बात करूंगी। जॉब करने वाले मेरे भाई बहनों को आज अपने ऊपर और अपने कामों पर पूरा भरोसा करने की ज़रूरत होगी, क्योंकि ये चीज़ें आप लोगों को पॉजिटिव रिजल्ट्स की तरफ लेके जा सकती हैं। आज के दिन आप लोगों के लिए अपने काम से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट दिन रहने वाला है। बहुत ज़्यादा मुमकिन है कि कुछ जिम्मेदारियां आप लोगों को मिलेंगी जिनको फुलफिल करना होगा। तो खुद पे कॉन्फिडेंस रख के जब आप अपनी चीज़ों को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह अच्छे नताइज आप लोगों को मिल सकते हैं। बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले से मैं बात करूंगी। आज के दिन आप लोगों को अपने बिजनेस से रिलेटेड जो आपकी प्रायोरिटीज़ हैं उनका दोबारा जायज़ा लेना होगा और कुछ अहम फैसले आप लोगों को करने पड़ सकते हैं जो आप लोगों के लिए आपके करियर के हवाले से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। कोशिश करके अपने माइंड को प्रेजेंट रखते हुए ही आप लोगों को अपने जॉब से रिलेटेड, अपने काम से रिलेटेड, अपने बिजनेस से रिलेटेड वो फैसले करने होंगे। इस हवाले से आज के दिन आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। मैं बात करूंगी मैरिड ख़वातीन के हवाले से। मैरिड मेरी बहनें जो कि हाउस वाइफ हैं, आज के दिन आप लोगों को अपनी जज्बाती बहबूद का ख़ास ख्याल रखने की ज़रूरत होगी और वो चीज़ें जो आप लोगों के लिए प्लानिंग के हिसाब से नहीं हो रही हैं तो अपने आपको ब्लेम नहीं करना है। इस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा आप लोगों को स्ट्रेस में नहीं आना है। अपने लिए आप लोगों को अपने रवैये में लचक बरकरार रखनी है और अपने रिश्तों को संभालने की आज के दिन बहुत ज़्यादा कोशिश करनी होगी। मैं बात कर रही हूँ मैरिड ख़वातीन की, तो वर्किंग वुमेन्स के हवाले से मैं बता दी चलूँ। आज के दिन आप लोग अपने लाइफ में आने वाले कुछ नए तजुर्बात को देखेंगे, कुछ अपॉर्चुनिटीज़ को देखेंगे, इनसे फ़ायदा उठा सकते हैं। इनको एक्सेप्ट करने के लिए आप लोगों को तैयार रहना होगा। आज के दिन इस हवाले से आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने जा
جا رہا ہے کہ کچھ چیزیں آپ لوگوں کی لائف میں چینج ہونے جا رہی ہیں. تھوڑا سا اس کے اوپر آپ کو نظر رکھنی ہوگا, تھوڑا سا دیکھنا ہوگا کہ کیا چیزیں آپ لوگ بیٹر کر سکتے ہیں اپنی لائف کو گزارنے کے لیے. سنگل لوگوں کے حوالے سے میں بات کروں گی. آج کا دن سنگل لوگ جو انگیجڈ ہیں, جو شادی تک بات لے جانا چاہ رہے ہیں, اگر آپ اپنے گھر میں کھل کے بات چیت کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ بات آگے بڑھے گی, آپ کے ریلیشنز مضبوط ہوں گے اور آپ لوگ ایک اچھے رشتہ ازدواج میں بن سکتے ہیں. اور اوور بات کریں گے, آج کا دن کینسر سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے ایک اچھا کمبینیشن ہے اپنی لائف کو ٹریک میں لانے کے لیے, چیزیں نیویگیٹ کرنے کے لیے, اور جو منصوبہ بندی آپ کرنے جا رہے ہیں اس کو دوبارہ سے ری چیک کرنے کے لیے. تو تھوڑا سوچیے سمجھیے, اپنے نقطہ نظر کو چینج کر کے آپ لوگ آج کا دن بہت اچھے سے اسپینڈ کر سکتے ہیں. 10 فروری 2024 آج کا دن کینسر سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے پلانٹس کی پوزیشنز کیا اثرات لے کر آئی ہیں, کیا کرنا ہے, کن چیزوں سے بچنا ہے, یہ تمام باتیں آپ لوگ میری اس ویڈیو میں جان سکتے ہیں. تو سب سے پہلے میں بات کروں گی جاب کرنے والے افراد کے حوالے سے. جاب کرنے والے میرے بھائی بہنوں کے لیے آج کے دن ریلیشنز کو بیٹر کرنے کے لیے اور کچھ خاص رابطوں کا دن ہو سکتا ہے. آج کے دن آپ لوگوں کے لیے اپنے جو ریلیشنز ہیں, اپنے جو رابطے ہیں, ان کو مضبوط کرنے کے لیے کچھ ایفرٹس کرنی پڑیں گی, جس میں آپ لوگ بہت اچھی طرح سے آپ لوگ کامیاب ہو سکتے ہیں. تو ایفرٹس کو جاری رکھیے گا. اسٹوڈنٹس کے حوالے سے میں بات کروں گی. آج کے دن اسٹوڈنٹس کے لیے اپنی پڑھائی میں آپ لوگ کچھ خاص خود کو جذباتی محسوس کر سکتے ہیں. اپنا دل آپ لوگ دیکھیں گے کہ پڑھائی کی طرف بہت زیادہ مائل ہو رہا ہے, تو اس چیز سے میکسیمم فائدہ اٹھائیے گا اور کوشش کر کے اپنی پڑھائی سے ریلیٹڈ جو بھی پرابلمس ہیں اس کو سولو کرنے کی کوشش کیجیے گا. اور میں بات کروں گی بزنس کرنے والے افراد کے حوالے سے. بزنس کرنے والے میرے بھائی بہنوں کے لیے آج کا دن کچھ الگ ہونے جا رہا ہے. آج کے دن آپ لوگ کچھ ایسے حالات یا فیصلوں کی طرف جا سکتے ہیں جن میں انصاف یا مساوات شامل ہو. آج کے دن وہ میرے بھائی بہن جو پارٹنرز کے ساتھ بزنس کر رہے ہیں, آپ لوگوں کے لیے امپورٹنٹ دن ہونے جا رہا ہے. ان چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھنا ہوگا کہ آپ کی طرف سے کہیں ناانصافی نہ ہو جائے. یہ چیزیں آپ لوگوں کے بزنس کو خراب کرنے کا باعث بن سکتی ہیں. کوشش کر کے اپنے مائنڈ کو پریزنٹ رکھتے ہوئے انصاف اور مساوات کو جو ہے وہ ذہن میں ضرور رکھیے گا. میں بات کروں گی میرڈ خواتین کے حوالے سے. میرڈ میری بہنیں جو کہ ہاؤس وائف ہیں, آج کے دن آپ لوگوں کا جو اعتماد ہے وہ رشتوں میں بہت زیادہ اہم کردار ادا کر سکتا ہے. کانفیڈنس رکھیں گی اپنے رشتوں میں, اپنے تعلقات میں, تو دیکھیں گی کہ کس طرح آپ اپنے رشتوں کو مضبوط بنا سکتی ہیں. ان لوگوں کو خیال رکھنے کے لیے آج کے دن اچھا ہے جو آپ کے دل کے بہت قریب ہیں, جو آپ سے ریلیشنز میں بہت زیادہ قریب ہیں, تو ان کا خیال ضرور رکھیے گا. میرڈ خواتین کی میں بات کری تو ساتھ ہی بتاتی چلوں ورکنگ وومنس کے حوالے سے. آج کے دن آپ لوگوں کو اپنے آس پاس کے لوگوں کے ساتھ کھلا اور ایماندار ہونا بہت زیادہ ضروری ہوگا. پیشہ ورانہ زندگی کو بہتر انداز میں گزارنے کے لیے, اپنی گھریلو زندگی کو بہت اچھی طرح سے گزارنے کے لیے آج کا دن اہم ہونے جا رہا ہے. آس پاس جو لوگ ہیں ان کو تھوڑا سا دیکھیے کہ کون آپ کی زندگی میں پازیٹیوٹی لے کر آ رہے ہیں اور کون لوگ ہیں جو کہیں نہ کہیں آپ لوگوں کے لیے ڈسٹریکشن کا باعث بن رہے ہیں, رکاوٹ کا باعث بن رہے ہیں. تو آنکھیں کھلی رکھیے, اپنے دماغ کو کھلے رکھیے اور لوگوں کی پہچان کرنا رکھیے. اور اوور بات کریں گے آج کا دن کینسر سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے کہیں نہ کہیں چیلنجز اور اپرچونٹیز دونوں کا آپ لوگوں کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اپنے دن کو بہتر انداز میں گزارنے کے لیے, کچھ بہترین فیصلے کرنے کے لیے آپ لوگوں کو اپنے مائنڈ کو ایکٹیو رکھنا ہوگا اور پازیٹیوٹی آپ لوگوں کو اپنے اندر برقرار رکھنے کی ضرورت ہوگی. 11 فروری 2024 آج کا دن کینسر سے تعلق رکھنے والے مرد, خواتین, بوڑھے بچوں کے لیے پلانٹس کی پوزیشنز کیا اثرات لے کر آئی ہیں, کیا کرنا ہے, کن چیزوں سے بچنا ہے, یہ تمام باتیں آپ لوگ میری اس ویڈیو میں جان سکتے ہیں. تو سب سے پہلے میں بات کروں گی جاب کرنے والے افراد کے حوالے. جاب کرنے والے میرے بھائی بہنوں کے لیے آج کا دن توانائی اور کاموں میں مصروفیات دونوں لے کر آیا ہے. آج کا دن آپ لوگ اپنے اسکیجول کو بنانے میں ٹائم اسپینڈ کر سکتے ہیں کہ کیا چیزیں ہیں جن کو ری چیک کرنا ہے, کیا چیزیں ہیں جن کے لیے آپ لوگوں کو بتانا ہے, اپنا ایک میں کہوں گی اسکیجول بنانا ہے کہ اپنے ٹائم کو کس طرح سے آپ لوگ اسپینڈ کر سکتے ہیں. اس حوالے سے آج کے دن آپ لوگوں کا کچھ مصروفیت اور انرجی کے ساتھ ایک اچھا کمبینیشن رہ سکتا ہے. بزنس کرنے والے افراد کے حوالے سے میں بات کروں گی. بزنس کرنے والے میرے بھائی بہنوں کو آج اپنی چھپی ہوئی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنا ہوگا, کیونکہ آپ لوگوں کے لیے جو پیشہ ورانہ مہارت ہے اس میں آپ کی ساکھ بہت بڑھ رہی ہے. آج کے دن آپ کے سوشل سرکل میں اضافہ ہونے جا رہا ہے. اپنے بزنس سے ریلیٹڈ کچھ سوچ و بچار کرنے کے لیے اور کسی خاص نقطہ نظر پر بات چیت کرنے کے لیے آج کا دن بہت امپورٹنٹ رہنے والا ہے. اسٹوڈنٹس کے حوالے سے میں بات کروں گی. اسٹوڈنٹس کے لیے آج آپ کو اپنے وجدان پر بھروسہ
बेहतरीन रिजल्ट्स का रास्ता दिखा सकता है। कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ को आप लोगों को एक्सेप्ट करना है, अपने माइंड को प्रेजेंट रखना है। अपनी स्टडी से रिलेटेड कोई बात आप लोग करना चाह रहे हैं अपने पेरेंट्स से, या अगर आप लोग अपने रास्ते को चेंज करना चाह रहे हैं, सब्जेक्ट्स के हवाले से कुछ सोचना चाह रहे हैं, तो उसके हवाले से आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। मैरिड ख़वातीन के हवाले से मैं बात करूँगी। मैरिड मेरी बहनों को आज के दिन अपने दिमाग को अपने घरेलू कामों और रिश्तों के लिए बहुत खुला रखने की ज़रूरत होगी और कुछ नए हालात को कबूल करना होगा, क्योंकि आप लोगों के लिए फ्यूचर जो है वो बहुत दिलचस्प इम्कानात रखा है। इसके लिए आप लोगों को अपने आप से सच्चे रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा और आने वाले मौक़ों से ज़्यादा फ़ायदा उठाना आप लोगों के लिए बेहतर मुस्तकबिल की ज़मानत दे सकता है। ऑल ओवर बात करेंगे आज का दिन कैंसर से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए। अपने जो हफ्ते का एंड है, जो आपका वीकेंड है, यह आप लोगों के लिए अच्छी पॉजिटिविटी लेकर आया है, एक ख़ास एनर्जी लेकर आया है, जिसमें आप लोग देख सकते हैं कि आप अपने तमाम कामों को बेहतर अंदाज में सरअंजाम देने के काबिल रहेंगे और अपनी ज़िंदगी को एक अच्छी तरह से मैनेज करने के काबिल भी रह सकते हैं। ये मेरी वीडियो थी कैंसर से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के हवाले से। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। साथ साथ आप लोगों से रिक्वेस्ट करती चलूँ, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कोई भी मैसेज आप लोग एस्ट्रोलॉजी के हवाले से मुझे करना चाहते हैं, अपना जायचा बनवाना चाहते हैं, स्टोन्स के हवाले से कुछ पूछना चाहते हैं या प्लैनेट्स की मालूमात लेना चाहते हैं, तो आप लोग मुझे मेरी जीमेल आईडी या मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे अपना पूरा नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ लिख के भेजेंगे, तो मैं इंशाल्लाह जल्द अज जल्द आप तमाम लोगों को आप लोगों के मैसेजेस के रिप्लाई देने की कोशिश करूँगी।